अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। मेरे भाइयों, आज मैं आपके लिए मोहम्मद रज़ा साकिब मुस्तफ़ा साहब का एक बयान लेकर आया हूँ। मेरे भाइयों, बयान पर जाने से पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें कि आने वाला हर नया बयान आप तक पहुँच सके। आइए चलते हैं बयान की तरफ। दुनिया के 7 अजूबों को लोग देखने के लिए तवील सफर करती है, तो ये इसलिए है कि थोड़े मुश्किल काम है, लेकिन कोई नामुमकिन चीज नहीं है। तुम लंबी मुसाफतें तय करके जाते हो, लेकिन अल्लाह कहता है घर बैठे जरा आसमान को देखो। 1 फुट की टाइल दुनिया का बड़े से बड़ा मेमार बगैर किसी सपोर्ट के या सुतून के खड़ी नहीं कर सकता। इतना बड़ा आसमान बगैर सुतूनों के उसने खड़ा किया हुआ है। जरा गौर तो करो, तदब्बर तो करो। और जमीन को देखो, जमीन कैसे हमवार कर दी गई। अल्लाह अकबर। देखने को तो मट्टी है, लेकिन इस मट्टी के अंदर जब बीज डालते हैं तो मट्टी का रंग कैसा है, और जो बीज उगता है वो कोंपल का रंग सब्ज होता है। फिर उसके ऊपर शाख और शाख के साथ पत्ते, फिर पत्तों के साथ कलियां और कलियों के साथ फिर गुंचे और फूल और फिर फल, और फल में भरा हुआ रस, रस के अंदर मिठास और उसके अंदर तिब्बी खवास और तवानाई। मटियाली जमीन से उगने वाले पौधे के रंग में सुर्खियां कहां से आ गई, उसके पत्तों में सब्जी कहां से आ गई। जमीन को सैली है, लेकिन उससे निकलने वाले पौधे के अंदर रस और मिठास कहां से आ गई। तुम अपनी मट्टी को देखो और आसमान को देखो, कहीं एक कदम भी चल के ना जाओ, तुम खुदा को मानने पे मजबूर हो जाओगे। हजरत शेख फरीदुद्दीन अत्तार का एक शेर मुझे याद आया। क्या खूबसूरत बात कही। साने किस्ती सलाती मी कुनद, कैसा कारीगर है, मट्टी से बादशाह बना देता है। ये जो जुबान बोल रही है ये मट्टी से बनी हुई है, ये जो आंखें देख रही हैं ये मट्टी से बनी हुई है, ये जो कान सुन रहे हैं ये मट्टी से बने हुए हैं, ये दिमाग जो सोच रहे हैं और जो सुगरे कुबरे तरतीब दे रहे हैं, जो कहा गया वो भी, जो मैं कहना चाह रहा हूं वो भी यहां घूम रहा है, ये दिमाग भी मट्टी का बना हुआ है। ये स्याह घने बाल, ये खूबसूरत चेहरा, ये रंगों की सजी हुई दुनिया, ये सब कुछ मट्टी। ये फूल मट्टी से निकला, ये अनार मट्टी से निकला। अनार के अंदर जो पैकिंग है ये मट्टी की बनी हुई है, उसके अंदर जो रस रखा हुआ है, भरा हुआ है, वो भी मट्टी से पैदा हुआ है, उसके अंदर मिठास भी मट्टी से आई। कैसा कारीगर है जो मट्टी से कभी अंगूर बनाता है, कभी खजूर बनाता है, कभी उसी मट्टी से सब्जियां पैदा करता है, कभी उसी मट्टी से फल पैदा करता है। तो ये मट्टी से उसने क्या कुछ बना दिया। अगर आप देख लीजिए, ये पूरी कायनात मट्टी से बनी है। ये जो खूबसूरत मेज आपको दिख रही है ये कहां से निकली, ये दरख्त से आई ना। दरख्त कहां से निकला, ये मट्टी से निकला। ये लोहा कहां से निकला, ये मट्टी से निकला। ये सुतून कहां से आया, मट्टी से। ये कालीन कहां से आया, ये जो कपास उगती है और ये कपड़े बनते हैं ये कहां से आए। आप बोलेंगे मट्टी से, अपने उज़व को देख लीजिए, ये सब मट्टी से बने हैं। आप नजर घुमा करके देख लें, आपको जो भी शय नजर आएगी आपको मट्टी से निकली, जमीन से निकली हुई दिखाई देगी। गौर कर लें, तदब्बर कर लें। अल्लाह अकबर। ये शहनशाह, ये कजकुला, ये कारीगर, ये शायर, ये अदीब, ये फलसफी, ये बाल की खाल उधेड़ने वाले, ये बातों में हुस्न पैदा करने वाले, ये शेर और दुनिया के बड़े बड़े जादूगर, ये कहां से निकले। जवाब आया मट्टी से निकले। वख्तिलाफिल लैल वन नहार, दिन और रातों का बदलना। अब सूरज की रोशनी इतनी है कि माहौल मुनव्वर है, फिर धीमी धीमी तारों की छांव होगी। कभी दिन आता है, कभी रात आती है, कभी सुबह का सपीदा नमूदार होता है, कभी शाम के धुंधलके होते हैं, कभी काली रात दबीज चादर ओढ़े आ जाती है, कभी चिट्टा दिन होता है, कभी गर्म धूप होती है, कभी कड़कती दोपहर होती है, कभी बरसती बारिश होती है, कभी घिर के सुरमई बादल आ जाते हैं, कभी कौसे कज़ा की रंगीनियां होती हैं, कभी धनक की शोखियां होती हैं, कभी बादलों की ओट से झांकता हुआ चांद दिखाई देता है, कभी सूरज बादलों के पीछे छुपता नजर आता है, कभी दर्द गुरूब से जर्द लगता है, कभी सुरख टिकिया सूरज की दिखाई देती है, कभी इतना रोशन के देखा नहीं जा सकता। चांद कभी जवान होता है, कभी बदरे तमाम होता है,
کبھی کھجور کی خشک ٹہنی کی طرح ہوتا ہے، کبھی اتنا باریک ہوتا ہے کہ لوگ دور سے دیکھ رہے ہوتے ہیں، دکھائی نہیں دیتا کیا رنگ ہے، کیا جمال ہے، کیا کیفیت ہے۔ والفلک التی تجری فی البحر، اور کشتیاں جو سمندر میں تیر رہی ہیں۔ ایک فٹ کا لوہا لے کر کے آپ پانی میں پھینکو ڈوب جائے گا، لیکن ہزاروں ٹن وزن لیے ہوئے اس میں لوہا بھی ہے اور بھی چیزیں ہیں۔ ایک جہاز پانی میں تیرتا ہوا ایک ساحل سے دوسرے ساحل تک پہنچ جاتا ہے، ڈوبتا نہیں ہے۔ وما انزل اللہ من السماء من ماء، اور آسمان سے بارش برستی ہے، گھر کے بادل آتے ہیں، کبھی بوندا باندی ہوتی ہے، کبھی موسلادھار بارش ہوتی ہے، آسمان سے پانی اترتا ہے، کبھی برف کی شکل میں، کبھی شبنم کی صورت میں، کبھی بارش کی شکل میں، اور پھر کیا ہوتا ہے؟ فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا، زمین مری ہوتی ہے پھر زندگی آ جاتی ہے۔ یہ جو فیوجی پہاڑ ہے جاپان کے اندر غالباً، یہ سال میں 4 رنگ بدلتا ہے۔ ایک وقت آتا ہے برف سے بالکل سفید ہو جاتا ہے، پھر وقت آتا ہے کہ برف اترتی ہے تو اس کی سیاہی، اس کا رنگ نکھر کے سامنے آتا ہے، پھر اس کے اوپر سبزہ اگتا ہے تو پورا سبز ہو جاتا ہے، اور اس کے اوپر اگنے والے سبز کے اوپر لگنے والے جو پھول ہیں وہ سرخ ہیں، پھر وہ بالکل سرخ ہو جاتا ہے۔ کبھی دیکھیں تو وہ آپ کو سفید چادر اوڑے کوئی لیٹا ہوا دکھائی دیتا ہے، اور کبھی وہ مہیب سیاہ رنگ کا پہاڑ دکھائی دیتا ہے، اور پھر وہ سبزے کی چادر اوڑھ کے ملنگ بن کے بیٹھ جاتا ہے، اور پھر وہ دلہن بن کے سرخ رنگ کا جوڑا پہن کے نیا نظارہ دے رہا ہوتا ہے۔ تو پہاڑ تو ایک ہی ہے لیکن رنگ اس کے کئی ہیں۔ لآیات لقوم یعقلون، اللہ فرماتا ہے یہ نشانیاں ہیں اہل عقل کے لیے، اگر وہ تدبر کریں، غور کریں، تفکر کریں۔ جب کوئل کی آواز آتی ہے تو اس کے لہجے کے اندر یہ درد کس نے رکھا ہے؟ جب بادل گھومتے ہیں اور پانی لے کر کے ٹنوں کے حساب سے گھوم رہے ہوتے ہیں تو یہ کس نے سہار رکھا ہے ان کو؟ یہ آسمان بغیر ستون کے کیسے کھڑے ہیں؟ یہ زمین سے سبزے کیسے اگتے ہیں؟ ہم آکسیجن اپنے لیے ان ہواؤں سے کیسے کشید کرتے ہیں؟ رحم مادر کے اندر نقش و ونگار کیسے بنتے ہیں؟ زندگی کی رمق کیسے آتی ہے؟ حیات جاویداں کا نور کیسے ملتا ہے؟ رنگوں کی کائنات کیسے آباد ہوتی ہے؟ بچپن سے لڑکپن، لڑکپن سے جوانی، جوانی سے بڑھاپا، اللہ اکبر، اسی کی شانیں ہیں۔ تو کہا اگر تم غور کرو، تدبر کرو تو تم اس کے وجود کا انکار نہیں کر سکتے، اور جس تمہارے ایک رب نے یہ سب کچھ پیدا کیا، تمہارا حق ہے کہ تم اسی کو معبود مانو۔ تمہاری پیشانی، تمہاری جبین نیاز کسی اور کے آگے نہیں جھکنی چاہیے، تمہارا سر جھکے تو مالک کی دہلیز کے اوپر۔ دیکھ لیں میرے بھائیوں، اللہ پاک نے انسان کے لیے کتنی نعمتیں پیدا کی ہیں، پر میرے بھائیوں ہم پھر بھی اللہ کے ناشکر ہیں، نماز ٹائم پر ادا نہیں کرتے۔ میرے بھائیوں نماز پڑھا کریں اور اللہ کا شکر ادا کیا کریں کہ اللہ پاک نے ہمیں کتنی نعمتوں سے نوازا ہے۔ اگر ساری زندگی بھی اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے رہیں تو پھر بھی کم ہے۔ میرے بھائیوں اللہ کا شکر گزار بندوں میں سے ایک بندہ بنو۔ ٹھیک ہے میرے بھائیوں، پھر ملیں گے کسی اور نئے بیان کے ساتھ۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔